जी बिल्कुल, आपको मैं वेलकम कह चुका हूँ और इंशाल्लाह ताला हमारी ट्रांसमिशन अब से लेकर ये रात गए तक जारी रहेगी। सुबह तक 3-4 बजे तक हम आपके साथ रहेंगे। हमारे मुख्तलिफ मेहमान हमारा साथ देते रहेंगे इस ट्रांसमिशन में। और हमारी पहली मेहमान हमारे साथ फायज़ा कामरान हमारे साथ मौजूद हैं और इसके अलावा और दूसरे सनाखा हैं। उसके अलावा हमारे इस्लामिक स्पीकर जो है बहुत खूबसूरत आवाज़ और अंदाज में ज़िक्र और तकरीर करने वाले जनाब डॉक्टर शफी शाह जलीली साहब इंशाल्लाह हमें ज्वाइन करेंगे। तो इस तरह ये सिलसिला हमारा रहेगा और इम्तियाज़ चिश्ती साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे और उनके साथ कुछ और दूसरे सनाखा भी हमें ज्वाइन करेंगे। तो ये सिलसिला हमारा आज सुबह 4 बजे इंशाल्लाह रहेगा। आप सबको मैं खुश आमदीद कहूँगा और आप अगर प्रोग्राम में शामिल होना चाहें तो आप हमें SMS कर सकते हैं और SMS करने के लिए आपको जाना होगा अपने मोबाइल के राइट न्यू मैसेज ऑप्शन पर। सबसे पहले आप लिखेंगे KHI सिंगल स्पेस अपना नाम और अपना मुख्तसर सा पैगाम या कोई रिक्वेस्ट जो आप कोई कलाम सुनना चाहें हमारे मेहमान से तो आप वो ज़रूर हमें कर सकते हैं और उसके बाद उसे सेंड करेंगे 3636 पर। और इसके अलावा अगर आप फेसबुक यूज़र हैं तो फेसबुक पर हमारी लाइव प्रोग्राम की लाइव वीडियो आप मुकम्मल प्रोग्राम के इख्तिताम तक जो है वो हमारी लाइव वीडियो को देख सकते हैं। और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सबके बहुत सारे मैसेजेस बहुत सारी जो है वो मैसेजेस और इनबॉक्स में भी और उसके अलावा जो दोस्त जानते हैं वो उन्होंने मोबाइल के ज़रिए मुझे भेजा, बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया कि 6 तारीख से जो मेरी मुसलसल ट्रांसमिशन चल रही है या इससे पहले जितनी हमारी ये प्रोग्राम मैंने किए हैं और रमज़ान ट्रांसमिशन वो तमाम वीडियो पर मौजूद है और तमाम वीडियो पर मैं आप तक जो है वो पहुँचाता हूँ ताकि आप जो है वो सुनने के साथ साथ देख भी सकें और महसूस हो सकें। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का। कोशिश यही होती है कि जहाँ तक मुमकिन हो सके प्रोग्राम को अच्छा कर सकें और कुछ नई से नई जिद्दत के साथ जो सहूलत हमें मिल सकती है हम उससे फ़ायदा उठाना चाहिए। तो बहरहाल हमारे साथ मौजूद आपको शामिल कहते हैं फायज़ा कामरान को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी फायज़ा कैसे हैं? ठीक ठाक है? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल खैरियत से हूं माशाल्लाह। बस मैं सोच रहा था मैं अभी मैंने कहा पहुंचने वाली हैं क्योंकि टाइम हो चुका है। मैंने कहा सुन लो पहले पहुंचे, रास्ते में कुछ ताखीर हुई बाहर लेके पहुंचे। चलें बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। कुछ आपसे गुफ्तगू रहेगी। पहले हमद बारी ताला से जो है वो हम शुरू करते हैं। जी बिस्मिल्लाह। अल्लाहू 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 अल्लाहू। जब तेरी शान करीमी पे नजर जाती है, जब तेरी शान करीमी पे नजर जाती है, जिंदगी कितने मराहिल से गुजर जाती है। जब तेरी शान करीमी पे नजर जाती है, जिंदगी कितने मराहिल से गुजर जाती है। बेतलब मुझको दिए जाता है देने वाला, हाथ उठते नहीं झोली मेरी भर जाती है। अल्लाहू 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 अल्लाहू। और मुझे ना देख करीमी पे रख नजर अपनी, मुझे ना देख करीमी पे रख नजर अपनी। गुनाहगार हूँ ऐ मेरे पालने वाले, गिरा हूँ जो तो मोहम्मद का नाम है लब पर। संभाल दोनों जहां के संभालने वाले। अल्लाहू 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 अल्लाहू
مجھ جیسے گنہگار پہ سائے رکھنا. کچھ بھی دامن میں نہیں نام محمد کے سوا. میرے معبود میری بات بنائے رکھنا. اللہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوبصورت ماشاء اللہ. جزاک اللہ. اچھا فائزہ، کیا آج کل کیا مصروفیات ہیں، کیا ہو رہی ہیں؟ ویسے تو محرم کی ٹرانسمیشن چینلز پر سب جگہ چینل پر جی ہاں بالکل تمام ہی چینلز پہ محرم کی خصوصی نشریات 10 روزہ جو پیش کی جاتی ہیں وہ ہو رہی ہیں، اور ہم بھی اپنی استطاعت کے مطابق، اپنی حیثیت کے مطابق اس میں حصہ لے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان کوششوں کو، ان کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین آمین آمین. اس کے علاوہ آپ کے میں کچھ نئے البم پہ، کچھ نئے کلام پہ کوئی ریکارڈنگ ہے، کوئی کام چل رہا ہے آپ کا، کچھ کر رہے ہیں آپ؟ انشاءاللہ تعالیٰ ربیع الاول، جی ہاں انشاءاللہ تعالیٰ ربیع الاول قریب ہے، تو اس موقع پر انشاءاللہ پیش کروں گی میں. چلیں گڈ ماشاء اللہ. تو اب اس کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. جی صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. ایک کلام پیش کر رہی ہوں، بہت ہی خوبصورت اس کے اشعار ہیں اور دعائیہ انداز ہے. حاضر ہے درے دولت پہ گدا، حاضر ہے درے دولت پہ گدا. سرکار توجہ فرمائیں، سرکار توجہ فرمائیں. حاضر ہے درے دولت پہ گدا، حاضر ہے درے دولت پہ گدا. سرکار توجہ فرمائیں، سرکار توجہ فرمائیں. محتاج نظر ہے حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا. سرکار توجہ فرمائیں، سرکار توجہ فرمائیں. ایک میں ہی نہیں ساری امت، ساری دنیا ساری خلقت تکتی ہے راستہ رحمت کا، تکتی ہے راستہ رحمت کا. سرکار توجہ فرمائیں، سرکار توجہ فرمائیں. محتاج نظر ہے حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا. سرکار توجہ فرمائیں، سرکار توجہ فرمائیں.
دھڑکن دھڑکن دیتی ہے صدا، دھڑکن دھڑکن دیتی ہے صدا، سرکار توجہ فرمائیں، سرکار توجہ فرمائیں۔ اور میں کب آنے کے قابل تھا، رحمت نے یہاں تک پہنچایا، سرکار پہ تن من جان فدا، سرکار پہ تن من جان فدا، سرکار توجہ فرمائیں، سرکار توجہ فرمائیں۔ حاضر ہے در دولت پہ گدا، حاضر ہے در دولت پہ گدا، سرکار توجہ فرمائیں، سرکار توجہ فرمائیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوبصورت ماشاء اللہ کلام۔ اور وقت جو ہے وہ 10:23 ہو چکے ہیں، ایک کمرشل بریک ہم لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم دوبارہ ملیں گے۔ اور آپ سب سے یہی درخواست ہے کہ ہمارے ساتھ ساتھ رہیے گا بابرکت محفل میں۔ اگر آپ کوئی کلام فائزہ کامران سے سننا چاہیں اپنی پسند کا، تو ضرور آپ جو ہے لائیو ویڈیو پر اپنے کمنٹس میں بھی لکھ سکتے ہیں، اور اگر چاہیں تو ہمیں SMS کر سکتے ہیں۔ اور SMS کرنے کا طریقہ بہت آسان سا ہے کہ آپ نے جانا ہے اپنے موبائل کے رائٹ ٹو میسج آپشن پر، سب سے پہلے آپ لکھیں گے کہ HI سنگل اسپیس اپنا نام اور مختصر سا پیغام، اور سینڈ کریں گے 3636 پر۔ تو اس طرح ہی ہمارا سلسلہ رہے گا۔ اور ہمیں جوائن کر چکے ہیں ڈاکٹر شفیع شاہ جلیلی صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں، مگر یہ ہمیں ہمارے پروگرام میں انشاءاللہ ان کی شرکت جو ہے وہ تقریباً 12 بجے تک ہوگی۔ "22 years of dedication, determination and devotion." FM 100, 22 years of live entertainment. Live entertainment. سارا دن ساری رات FM 100 پاکستان۔ اور روڈ کراس کر کے مین روڈ سے ادھر جائے وہ بھی 6 ہے، وہ بھی 6 ڈاؤنلوڈ کریں اور رہیں کنیکٹڈ ہر لمحہ ہر جگہ۔ اور آپ پہلے آ چکے ہاں تو کیوں لکھنا ہے ایڈریس تو پراپر ایڈریس Information station. چلے کوئی بات نہیں۔ میرا بادشاہ حسین ہے، بڑا ہجوم تھا طیبہ کی پہلی منزل پہ، بڑا ہجوم تھا طیبہ کی پہلی منزل پہ، کھڑے تھے راہ میں کرنے کو خاص و عام سلام، چلے حسین جو طیبہ سے کربلا کی طرف، چلے حسین جو طیبہ سے کربلا کی طرف، جہاں پہنچتے تھے کرتا تھا وہ مقام سلام، زمین منزل مقصود نے قدم چومے، زمین منزل مقصود نے قدم چومے، فلک نے دور سے جھک کر کہا امام سلام، شاہ وہ جنہیں سب شاہ شاہ کہتے ہیں، شاہ وہ جنہیں سب شاہ شاہ کہتے ہیں، امام وہ جنہیں کرتے ہیں امام، امام وہ جنہیں کرتے ہیں سب امام سلام، تمام رات انہیں بھیجتی رہی حوریں، تمام رات انہیں بھیجتی رہی حوریں، کسی کے نام درود اور کسی کے نام سلام، کسی کے نام درود اور کسی کے نام سلام، بڑے جو کر کے وہ سوئے بڑے جی ایک کمرشل بریک اور
सलाम के बाद फिर हम दोबारा हाजिर हैं और एक बार फिर अपने तमाम सुनने वालों को खुश आमदीद, अस्सलाम वालेकुम। और हमें ज्वाइन कर चुके हैं जनाब सैयद आसिम अली कादरी साहब ज्वाइन कर चुके हैं और सैयद अलमास अख्तर भी हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, हमें देख रही हैं। तो अलमास अख्तर आपको भी वेलकम कहता हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। कामी छिपा साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं और सना सैयद जो माशाल्लाह खुद बहुत अच्छी सनाखा हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। और उनके साथ साथ खालिद राना साहब बड़े अच्छे हमारे दोस्त हैं, सीनियर बैंकर हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। और बहुत बहुत शुक्रिया खालिद भाई आपका। और आई होप कि आप ठीक ठाक होंगे, आपकी तबीयत ठीक हो, खैरियत से होंगे। और उनके साथ साथ जनाब बहुत ही सीनियर शायर बड़े खूबसूरत से जो मेरे प्रोग्राम में आ भी चुके हैं, खालिद मोइन साहब और सलीम फौज साहब प्रोग्राम में आ चुके हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। और उसके बाद हाफिज़ा सबिया नासिर भी हमें देख रही हैं, हमें और समीरा खाकफी भी हमें देख रही हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो पहुँच रहे हैं और सब धीरे धीरे जो है वो इस वक्त यहाँ पहुँच रहे हैं। सैयद फरीद हुसैन साहब भी हमें देख रहे हैं जो कि वाटरपंप यूसी के जो काउंसलर भी हैं और मैं उन्हें खुश आमदीद कहता हूँ। और उसके साथ साथ जो है बहुत सारे दोस्तों को खुश आमदीद। हम एक बार फिर आते हैं फ़ायज़ा कामरान की जानिब और माशाल्लाह सारे सनाखाई इस वक्त लाइन से बैठे हुए देख रहे हैं आपको। और जी अब इसके बाद अब कौन सा कलाम शामिल करेंगे? एक नात पेश करूँ जी। या नबी नजर करम फरमाना, या नबी नजर करम फरमाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना। या नबी नजर करम फरमाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना। ज़हरा पाक के सदक़े हमको तैबा में बुलाना, ज़हरा पाक के सदक़े हमको तैबा में बुलाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना। आपके दर का हूँ मैं भिखारी, आप है मेरे दाता, आप है मेरे दाता। सारे रिश्ते नातों से है प्यारा अपना नाता, प्यारा अपना नाता। आप वो हैं जिनको आता है सबकी लाज निभाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना। और बेसाया है लेकिन दो जग पर है आपका साया, है आपका साया। अर्श मुअल्ला बना मोहल्ला, दीद को रब ने बुलाया, दीद को रब ने बुलाया। हश्र तलक ना होगा किसी का एहसान जाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना। या नबी नजर करम फरमाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और एक
खामोश ब्रेक, और ब्रेक के बाद हम दोबारा फिर मिलते हैं आपसे, हमारे साथ रहिएगा। जब जैज़ वारिक दे रहा है नई सिम पे एक जबरदस्त वीकली ऑफर, जहां मिले पाकिस्तान की सबसे बड़ी ऑनलाइन फैमिली के लिए 1500 जैज़ वारिक मिनट्स और SMS, और सबसे बढ़ के 1500 MB तेज तरीन और बेहतरीन 3G और 4G इंटरनेट सिर्फ 99 रुपए में। ऑफर के लिए जैज़ वारिक की नई सिम खरीदे, डायल *989# और पाकिस्तान के तेज तरीन और बेहतरीन डेटा नेटवर्क जैज़ वारिक का हिस्सा बने। नापसंदीदा और अनचाहे मैसेजेस की शिकायत के लिए भेजे जाने वाले नंबर लिखें और स्पेस देकर इस मैसेज को 9000 पर SMS करें। PTA Tecno Mobile WH4 Pro only in ₹12,999। अब हायर लाया अपने सार्वजनिक के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। अब हायर का साइड बाय साइड नो फ्रॉस्ट रेफ्रिजरेटर खरीदने पर पाएं हायर का माइक्रोवेव ओवन बिल्कुल मुफ्त। ये ऑफर महदूद मुद्दत के लिए है। This program is brought to you by Higher Inspired Living. 22 years of dedication, determination and devotion. FM 100, 22 years of live entertainment. Live entertainment. Sara din, sari raat. FM 100 Pakistan. 100 Pakistan. मैं तो छोटी सी कमर्शियल ब्रेक, और ब्रेक के बाद हम आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं उन तमाम दोस्तों को भी कि जो इस वक्त फेसबुक का लाइव वीडियो पर हमारे साथ मौजूद हैं। और लाइव वीडियो पर जो हमारे साथ मौजूद हैं वो इस वक्त बहुत सारे सनाखा हैं, और जो इस वक्त हमें देख रहे हैं सना सैयद हैं, अलमास अख्तर हैं, सभी नासिर हैं, और उसके साथ और बहुत सारे लोग हैं जो हमें देख रहे हैं और जो ज्वाइन भी कर चुके हैं हमें। और उन सबको, आप सबको मैं एक बार फिर खुशामदीद कहता हूँ। और कोशिश मेरी होती है कि बहुत सारे जितने तमाम लोग हैं जो अच्छी अच्छी आवाज़ें हैं उन सबको मैं बुला सकूं, मगर मुश्किल ये कि कभी हमारे पास टाइम नहीं होता, जब हमारे पास टाइम होता है तो फिर उनके पास टाइम नहीं होता। ये क्यों फ़ायदा ये होता है? ये क्योंकि हम लोगों को जितने भी नात ख्वाह हैं और ओकेजनली याद किया जाता है। ओकेजनली, तो जब असल में वो प्रोग्राम भी ओकेजनली होते हैं। जी हाँ, बिल्कुल। ये मेरे ख्याल से थोड़ी सी अच्छी बात तो नहीं है, लेकिन ये कि बहरहाल हम लोग को ओकेजनली याद किया जाता है। और जब मौके इस तरह के आते हैं, रबीउल अव्वल आया है या मुहर्रम या रमज़ान मुबारक, तो बाकी तमाम चैनल्स पे भी तमाम जो फिर वो सब बिजी होते हैं, सब बिजी हो जाती है। तो इस वजह से बस अच्छा, वो ओकेजनली इसलिए होता है कि क्योंकि तमाम चैनल्स पर अब बात है कि अगर कभी कभी किसी जगह प्रोग्राम होता भी है तो मेरे ख्याल एक फ्राइडे में होता है। जी हाँ, बिल्कुल। मगर बात आपकी बिल्कुल सही है कि ऐसा होना नहीं चाहिए। मतलब हमारे कोई ना कोई ऐसे प्रोग्राम होते रहने चाहिए कि जहाँ एक हिस्सा थोड़ा सा एक हिस्सा इसलिए भी कुछ मतलब थोड़ा सा जो है अपने मज़हब के हवाले से किसी भी तरह जो है वो थोड़ा सा रिलीजियस के हवाले से होना चाहिए। मगर वो क्या कह सकते हैं, बात है कि हम आप तो सिर्फ कह सकते हैं, बाकी सारी ये नहीं इम्प्लीमेंट तो हम कर सकते हैं, मगर बात है कि थोड़ा सा ये तमाम चीजें होती है मैनेजमेंट के हाथ में। और मैनेजमेंट तक जब हम बोल रहे हैं एक चीज जब ऑन एयर, हाँ मतलब मैं एक बात हम जब ऑन एयर कर रहे हैं तो ये बात समझ लो पहुंच एक हम उन तक नहीं बल्कि तमाम लोगों तक पहुंच रही है। क्योंकि बहुत सारे लोग जो ट्रांसमिशन को सुन रहे होते हैं कि जो हमारे नहीं है, दूसरे ट्रांसमिशन के लोग हैं, दूसरे मैनेजमेंट के लोग हैं, टीवी के, रेडियो के तमाम, तो वो उन तक आवाज पहुंचती है कि हो सकता है कभी कभी जज्बा भी जाग जाए। और क्या ये भी कह सकते हैं, कोई पता नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है। खैर बहरहाल और होना चाहिए, अल्लाह ताला सबको ये तौफीक दे और ये हिम्मत भी दे। और असल में थोड़ा सा ये भी होता है ख़ास तौर पे कि जब इस तरह की ट्रांसमिशन होती है तो इससे में स्पॉन्सर्स भी थोड़ा सा पीछे बहुत कम होते हैं। अब ये भी क्योंकि तमाम मीडियाज जो है तो वो आपको पता है कि स्पॉन्सर्स के बगैर नामुमकिन कब तक चलेगा, चाहे अखबार हो, टीवी हो, रेडियो हो, कोई भी चीज़ हो, वो बगैर स्पॉन्सर के कब तक चलेगा। इंसान अगर कोई इन्वेस्टमेंट कर भी रहा है तो वो कब तक लगाएगा। तो ये भी थोड़ा सा ये भी मसला होता है। फिर वो देखते हैं कि जब ये प्रोग्राम हो रहा है और कोई अगर ऐसा नहीं हो रहा तो फिर कहते हैं यार क्या किया जाए। तो इसलिए थोड़ा सा फिर वो मूड बनते बनते भी चेंज हो जाता है। खैर बहरहाल अल्लाह ताला सबको हिम्मत दे, हमारे स्पॉन्सर्स को भी और सबको। तो जी बिस्मिल्लाह। एक बहुत ही मशहूर कलाम है सैयद सबीउद्दीन रहमानी साहब का पेश कर रहे हैं। सभी भाई तो खुद माशाल्लाह बहुत खूबसूरत आवाज़ के अंदाज रखने सनाखा भी हैं और नात को शायर भी हैं माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। जी इस कलाम की अक्सर मुझसे फरमाइश होती है तो इसलिए मैं आज ये कलाम भी जरूर पेश करना चाहूँगी।
حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کاسہ جام، کبھی جو ان کی گلی میں قیام ہو جائے، کبھی جو ان کی گلی میں قیام ہو جائے، اور میں صرف دیکھ لوں ایک بار سبز گنبد کو، نظر سے چوم لوں ایک بار سبز گنبد کو، بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے، بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے، اور حضور آپ جو چاہیں تو کچھ نہیں مشکل، سمٹ کے فاصلہ یہ چند گام ہو جائے، سمٹ کے فاصلہ یہ چند گام ہو جائے، اور مزہ تو جب ہے فرشتے یہ قبر میں کہہ دیں، سبیح مدحت خیر الانام ہو جائے، سبیح مدحت خیر الانام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوبصورت ماشاءاللہ، بہت خوبصورت آپ نے پڑھا، اور سبھی بھائی سے جب آئے یہاں پر ہمارے پاس آئے تھے کچھ سال پہلے
کیونکہ وہ بھی ماشاءاللہ بڑے مصروف آدمی ہیں, ٹائم ان کے پاس بھی نہیں ہوتا. تو اس کے بارے میں بڑی بات تھی, اور بڑا مطلب کلام لکھا ہی اتنی خوبصورتی کے ساتھ ہے کہ بس بات وہی کہ اگر خوبصورتی سے ایک انسان پڑھ رہا اس کو اور تھوڑا سا آنکھیں بند کر کے اس کو سننے تو وہ موجود اپنے آپ کو موجود پاتا ہے. بالکل صحیح بات ہے. کچھ کلام ایسے ہیں مشہور شعراء کے, اس میں یہ کلام بھی شامل ہے کہ ان کو جب بھی آپ سنیں تو ایک نئے سرے سے آپ کا ایمان تازہ ہوتا ہے. بالکل اس میں کوئی شک نہیں. بہت خوبصورت ماشاء اللہ تعالیٰ اور ہمت دے اور توفیق دے سبھی بھائی کو یہ لکھنے کی اور آپ کو اور اچھا پڑھنے کی, کیونکہ جب ہم کلام ایسے کلام پڑھ رہے ہوتے ہیں یا سن رہے ہوتے ہیں تو یوں سمجھ لیں اللہ تعالیٰ جو ہے بس کہیں نہ کہیں وہ اپنے محبوب کے حوالے سے, اپنے محبوب کے رب کے ان کے نوازوں کے حوالے سے کہیں نہ کہیں ہو سکتا ہے کہ ہماری کسی آرزو کو کسی بات کو سن لے, قبول کر لے, کوئی پتہ نہیں. کہتے ہیں قبولیت کا لمحہ کون سا لمحہ قبولیت کا کچھ پتہ نہیں ہے, کچھ پتہ نہیں. چلیے جی کہ میں کچھ میسیجز ہم شامل کر لیں. فرید حسین صاحب جو ہیں وہ ہمارے بڑے پیارے سے دوست ہیں اور وہ UC29 واٹر پمپ کے جو ہے چیئرمین ہیں, اور وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ انچولی پر اس وقت جو ہمارا کیمپ لگا ہوا ہے اور ہم سب نے جو ہے وہ اپنی سبیل لگائی. ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو فرید بھائی اور ہمت دے, توفیق دے. آپ کے پوری ٹیم کے جتنے لوگ ہیں UC29 کے جتنے لوگ ہیں ان سب کو یقیناً سب مجھے تقریباً جانتے ہوں گے, تو ان سب کو میری جانب سے بہت بہت سلام دے دیجیے گا اور بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے, آپ کی پوری ٹیم کے لیے. اللہ تعالیٰ اور آپ کو ہمت دے. اور مہر جمالی صاحبہ بھی ہمیں دیکھ رہی ہیں اور آپ کو بھی میں بہت بہت خوش آمدید کہتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ صدف حسین بھی اس وقت پہنچ چکی ہیں, وہ بھی دیکھ رہی ہیں ہمیں بھائی. اور سارے سناخہ آج لگتا ہے سب یہیں بیٹھے ہوں گے. جی بالکل, سب شامل ہیں آج سب شامل ہوں گے ہمارے ساتھ. سب کو میری طرف سے السلام علیکم اور بہت بہت شکریہ. آپ سامنے دیکھ کے سب کو سلام کر سکتے ہیں, سب ویڈیو میں بیٹھے ہیں, دیکھ رہے ہیں ویڈیو, سب ہمارے ساتھ ہیں آج اس محفل میں. اور صدف حسین کہتے ہیں کہ السلام علیکم شوبی بھائی اینڈ فائزہ اینڈ السلام علیکم پاکستان. جی وعلیکم السلام. اور اس کے بعد محمد آصف حسین جو ہے وہ بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں, ہمارے جو ہے وہ رپورٹر ہیں, آؤٹ ڈور کے ہوتے ہیں یا آؤٹ ڈور پہ ہوتے ہیں, تو یہ بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جناب جو ہے اس وقت اس کے علاوہ جو ہے اور بہت ہی ہمارے پیارے سے دوست ہیں جناب ڈاکٹر اشرف چوہان صاحب, وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں اس وقت اور کہتے ہیں کہ ایکسائٹیڈ اینڈ پلیز ٹو سی یو. تھینک یو ڈاکٹر صاحب, تھینک یو ویری مچ. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہے, خیریت سے ہیں, اور امید کرتا ہوں کہ آپ دیکھ کر آپ کو سکون مل گیا ہوگا مجھے اب دیکھ کر, کیونکہ ابھی تک لائیو آپ نے نہیں دیکھا ہوگا مجھے. ویسے تو فیس بک تصویریں تو لگتی رہتی ہیں میرے پروگرام وغیرہ کی, مگر آج لائیو آپ دیکھ رہے ہیں تو بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ. اور اس کے بعد سیدہ الماس اختر کہتی ہیں فائزہ آپ نے بہت پیاری نعت پڑھی ہے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور اس کے ساتھ عاقب جدون صاحب شعیب زئی وہ بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں, کہتے کیسے بھائی؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, اللہ کا شکر بالکل ٹھیک ہوں. آپ کی دعا سے زارا چیمہ جو ہے وہ ہمیں جوائن کر چکی ہیں. زارا تھینک یو ویری مچ اور بہت شکریہ جی. علی جلالی صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں, بہت ہمارے اچھے سے دوست ہیں اور ریگولر ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, ہمیں دیکھتے ہیں, تو بہت شکریہ. اور اب جو ہے بریک ہے اور بریک کے بعد ہم دوبارہ ملیں گے آپ سے. رہنا ہے آپ کو ہمارے ساتھ مگر بریک کے بعد تک. It's 10:45 p.m. This time check is brought to you by Phoenix Batteries. Phoenix Battery के साथ जिंदगी चलती जाए. Tecno Mobile WH4 Pro only in rupees 12,999. 22 years of dedication, determination and devotion. FM 100, 22 years of live entertainment. Sara din, sari raat. FM 100 Pakistan. 100 Pakistan. آپ کی آئی ڈی پر ہے یہ میرے پیج پر ہے, میں نے آپ کے اس پہ پیج پہ آپ کی آئی ڈی پہ کیا ہے اس کو, اچھا شیئر کیا میں نے شیئر کر دیا. جی جناب فائزہ کامران ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور فائزہ کامران کے سننے والے جو ان کے فین ہیں, جو ان کی آواز کو پسند کرتے ہیں, وہ بھی اگر دیکھنا چاہیں تو فائزہ کامران کی آئی ڈی پر جا کر جو ہے یہ لائیو ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ فیس بک یوزر ہیں تو آپ یقیناً میرے پاس اگر میری آئی ڈی ہے میرے پیج پر نہیں ہے تو آپ میرے پیج کو جوائن کر سکتے ہیں. اور میرے پیج کی جو آئی ڈی ہے وہ جناب ہے اجمل شوبی آفیشیل, facebook.com/
अजमल शोबी ऑफिशियल आप लिखेंगे तो आप, वैसे आप अजमल शोबी लिखेंगे तो फेसबुक पर मैं काफ़ी बदनाम हूँ। मैं, लोग कहते हैं यार शोबी साहब आप फेसबुक के अलावा कभी कहीं होते हैं, मगर फेसबुक मुश्किल ये है कि फेसबुक का वो 24 आवर्स ऑन होती है, क्योंकि वो कहीं भी हो, चाहे हम ऑफिस में हो, सिस्टम पे हो, लैपटॉप पे हो, मोबाइल पे हो। अब ये सोशल नेटवर्क की इतना ज़रूरत बन चुका है हमारे, मतलब यूँ समझ लें कि वक्त के साथ साथ एक चीज़ टोटल जो है वो हमारी पूरी लाइफ सोशल हो चुकी है। हम चाहे दिन हो रात हो, फेसबुक पर, उस पर, व्हाट्सएप पर, ये तमाम चीज़ें अब यूँ समझ लें कि हमारे हाथ में जो फ़ोन होता है वो फ़ोन कम, और यूँ समझ लें कि ये बस राब्ते की चीज़ें ज़्यादा, और फिर एक कंप्यूटर बन चुका है वो। किसी भी चीज़ को, किसी भी ज़रिए को आप अगर उसके बेनिफिशियली पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ करें तो वो कतई नुकसानदेह नहीं है। जो भी सोशल मीडिया, जो फेसबुक है या जो भी और चीज़ें हैं, उनको उनके ज़रिए एटलीस्ट हम एक दूसरे से राब्ते में रहते हैं। बहुत सारी बातें हमें नहीं पता चल पाती, बहुत सारे लोगों की खैरियत नहीं पता चल पाती, लेकिन फेसबुक के जरिए हमें, मगर उनकी खैरियत जरूर पता चल जाती है कि जो 24 आवर्स सोशल में रहते हैं, उनकी तो पता चल जाती है। जो बेचारे नहीं हो उस पर, जो आज तक ज्वाइन उसको नहीं कर चुके, या जो कहते हैं कि नहीं यार ये तो फालतू के काम है, इसमें लग जाए बंदा तो कहीं रहता। वैसे बात एक तरह ये सही भी है फायजा, कि जो अगर इस पे मुस्तकिल इसी पे बंदा बैठ जाए तो फिर कहीं का नहीं रहता। वही बात है कि अगर आप उसको अपने लिए कोई अच्छी चीज बनाएंगे, किसी भी कोई भी ऐप आप यूज़ कर रहे हैं, कोई भी चीज़ आप यूज़ कर रहे हैं, उसको अगर आप पॉजिटिवली यूज़ करेंगे तो वो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। और अगर आप उस पर टाइम ही वेस्ट करेंगे अपना और बाकी चीज़ों को अवॉइड कर देंगे तो फिर तो नुकसान ही, फिर तो आप खुद भी किसी काम के नहीं रहेंगे। ये तो है। चले बहरहाल ये सिलसिला हमारा चलता रहेगा, गुफ्तगू के साथ साथ है, और आप सब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। आप सबको मैं एक बार फिर खुश आमदीद कहता हूँ। सागर दीन मोहम्मद बलोच जो है वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं, और सागर से कहते हैं हाय भाई, वेलकम टू शो, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और उसके साथ साथ वर्कशॉप सागर सिंध से। चले बहुत शुक्रिया भाई। तो अब कौन सा कलाम शामिल करेंगे? एक मनक़बत पेश करना चाहूँगी। जी जरूर। कोई नबी नहीं है, कोई नबी नहीं है, मेरे मुस्तफ़ा के बाद कोई नबी खुदा नहीं, कोई मुर्तज़ा के बाद शेरे खुदा नहीं, कोई मुर्तज़ा के बाद कोई नबी ना है किसी के बेटे हुसैन ओ हसन से, और ना है किसी के बेटे हुसैन ओ हसन से, और ना फातिमा सीमा है, कोई फातिमा के बाद ना फातिमा सीमा है, कोई फातिमा के बाद कोई नबी नहीं। और जैसे पड़ी हुसैन ने तीरों की छाँव में, जैसी पड़ी हुसैन ने तीरों की छाँव में, ऐसी नमाज फिर न हुई करबला के बाद, ऐसी नमाज
پھر نہ ہوئی کربلا کے بعد کوئی نبی نہیں. اتنے ستم ہوئے محمد کی آل پر, اتنے ستم ہوئے محمد کی آل پر, ہوتی نہیں ہے ابتدا ہر انتہا کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. میرے مصطفیٰ کے بعد شیر خدا نہیں. علی مرتضیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, بہت خوبصورت ماشاء اللہ. ایک فرمائش ہمارے پاس آئی ہے, ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی. یاد ہے آپ کو؟ اگر یاد ہو تو, اور اگر نہیں یاد تو ضروری نہیں ہوتا ویسے. مجھے یاد نہیں. ہاں ایک شعر ایک شعر بھی اگر یاد ہو تو, ہاں تھوڑی سی یاد ہے تو وہ میں ضرور. علی جلالی بھائی میں آپ کو بتا دوں کہ لازمی دیکھیں ضروری یہ بھی نہیں ہوتا کہ کسی ثنا خان کو ساری نعتیں یاد ہوں یا سارے کلام یاد ہوں, ضروری نہیں ہوتا. کیونکہ میں تمام نعت خواں جو وہ اپنے اپنے سسٹم اپنے حساب سے اپنے اپنے کلام یاد کر کے وہ یاد کیے ہوئے ہوتے ہیں, یا جو وہ اچھا خوبصورتی پڑھتے ہیں جس کی پریکٹس ہوتی ہے وہ پڑھتے ہیں. ایسے تو ماشاء اللہ بہت سارے بے پناہ کلام ہیں, بے پناہ کلام ہیں. اصل میں ایک بات اور ہوتی ہے کہ موقع کے لحاظ مناسبت سے اچھا کلام ہمیشہ موقع کے لحاظ سے بھی ہوتے ہیں, اور پھر کچھ کلام مطلب خواتین اور مردوں کے کلاموں میں بھی فرق ہے ذرا سا. مطلب ہر کلام جو ہے وہ کلام ہے, اور وہ ماشاء اللہ پھر ان کا تو کلام ان کا انداز بھی مطلب ہر ضروری نہیں کہ ہر کلام جو خواتین پڑھ لیں اور خواتین کے کلام جو وہ مرد پڑھیں, تو یہ بھی بڑا فرق ہوتا ہے کیونکہ اس میں ٹیمپو میں بھی اور بہت چیز ادائیگی میں بڑا فرق ہوتا ہے. بہرحال چلیں ایک شعر بھی سنا دیں تھوڑا سا, ان کی آرزو ہے ان کی تو ذرا سی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ, اور سب کی آرزو ہے کہ مدینے کی گلی صاحب ہم جائیں, ہم سب دیکھیں. جی بسم اللہ. خسروی اچھی لگی نا سروری اچھی لگی, خسروی اچھی لگی نا سروری اچھی لگی. ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی, خسروی اچھی لگی نا سروری اچھی لگی. ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی, خسروی اچھی لگی نا سروری اچھی لگی. اس وقت تو مجھے اتنی یاد ہے کہ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ٹائم جب نہیں ضرور پورا کلام ہے ضرور. علی جلالی صاحب دیکھ لیجیے, میں جتنا جو فائزوں کو ایک شعر یاد تھا وہ ایک ضرور انہوں نے سنا دیا, اور جو بات میں بتا چکا ہوں وہ تو آپ سمجھ ہی گئے ہیں کہ ہر کلام جو ضرور نہیں کہ ہر جو ہے وہ ثنا خان کو یاد ہو. بہرحال اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کہتے سبحان اللہ کہتے ہیں. اور اس کے بعد زبیر مٹھانی صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں, بہت شکریہ زبیر مٹھانی. اور علی جلالی صاحب کا میسج ہے, جی خوش رہیں. بہت شکریہ چلے بھائی, کم از کم ان کی فرمائش پوری ہوئی تھوڑی بات. اور اس کے بعد سیدہ الماس اختر کہتی ہے کہ سبحان اللہ, کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد. ماشاءاللہ بہت خوبصورت آپ نے نعت پڑھی ہے. اور اس کے بعد کشور فیروز سنگر ہیں, یہ بہت سینئر سنگر ہیں, یہ بھی ہمیں سن رہی ہیں, اس میں جوائن کر چکی ہیں. اور بہت شکریہ کشور, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور سیدہ الماس اختر کہتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورت محفل
سجی ہے اور اس محفل میں ہماری شرکت ہوئی ہے، یہ احسان ہے اللہ کا. بے شک بے شک، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو چلیں، اور اب ہمارے پاس جو ہے تقریباً 3 منٹ ہے ہمارے پاس، تو کیونکہ اس کے بعد ایک ہماری ٹائم چیک بھی ہے، بریک بھی ہے، تو ایک 3 منٹ کا کوئی کلام پڑھیں تاکہ اس کو محرم الحرام کے بابرکت مہینے کے حوالے سے، اور چونکہ آج 9ویں محرم الحرام ہے کل اور 10ویں شب ہے. جی بالکل، شب 10ویں. جی جی. آیا نہ ہوگا اس طرح رنگو شباب ریت پر، آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر، جانے بطول کے سوا، جانے بطول کے سوا کوئی نہیں کھیلا سکا، قطرہ آب کے بغیر اتنے گلاب ریت پر، قطرہ آب کے بغیر اتنے گلاب ریت پر، اور پیاسا حسین کو کہوں، پیاسا حسین کو کہوں، اتنا تو بے ادب نہیں، لمسے لبے حسین کو ترسا ہے آب ریت پر، لمسے لبے حسین کو ترسا ہے آب ریت پر. FM 100's time check. It's 11 p.m. Take a break to know what's going on around the world. It's time for DW News headlines on FM 100. Assalamualaikum Pakistan. FM 100 Network. DW ورلڈ نیوز کے ساتھ میں ہوں سرامان. امریکی وزیر خارجہ ریکس ٹیلرسن نے کہا ہے کہ امریکہ نے شمالی کوریا کے ساتھ رابطے کے ذرائع کھلے رکھے ہیں. چین کے دورے پر پہنچے ہوئے ٹیلرسن کا کہنا تھا کہ امریکہ اس بات کا جائزہ لے رہا ہے کہ کیا شمالی کوریا ایٹمی پروگرام ترک کرنے کے لیے مذاکرات کرنے پر تیار ہے یا نہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور شمالی کوریا کے رہنما کم یونگ ان کے مابین حالیہ عرصے میں لفظوں کی جنگ میں اضافہ دیکھا جا رہا تھا. اس تناظر میں ٹیلرسن کا بیان اس بظاہر شدید کشیدگی میں کمی کی نشاندہی کرتا ہے. امریکی وزیر خارجہ سے شمالی کوریا کے ساتھ رابطوں میں چین کے کردار کے بارے میں پوچھا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ امریکہ اپنے 3 چینل سے پیونگ یانگ سے رابطے میں ہے.
किंशासा। अफ्रीकी मुल्क कॉन्गो के हुकाम ने बताया है कि एक फौजी हवाई जहाज परवाज के कुछ ही देर बाद गिरकर तबाह हो गया। इस हवाई जहाज के क्रैश करने के बाइस हलाक होने वाले फौजियों की तादाद नहीं बताई गई, लेकिन एक फौजी एहलकार ने नाम मख्फी रखने की शर्त पर बताया कि हलाकों की तादाद 30 तक हो सकती है। रूसी साख्ता एंटोनोव नामी फौजी जहाज पर 2 फौजी गाड़ियां और असला भी लदा हुआ था। ये जहाज दारुल-हुकूमत किंशासा से मगरिब की समत में 100 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ मकाम एनसेले के करीब क्रैश कर गया। बैरूत जंग शाम के हालात पर निगाह रखने वाले मुबस्सिर ग्रुप सीरियन ऑब्जर्वेटरी फॉर ह्यूमन राइट्स के मुताबिक शिमाल मगरबी शामी इलाके में कायम महफूज इलाके पर की जाने वाली बमबारी से कम अज कम 28 शहरियों की हलाकत हुई है। तुर्क सरहद के करीब शामी सुबह इदलिब के कस्बे अमानाज में वाक़ सेफ जोन को निशाना बनाया गया। इस हमले में 4 बच्चे भी मरने वालों में शामिल हैं। ऑब्जर्वेटरी के मुताबिक ये वाज़ेह नहीं कि हमला शामी एयरफोर्स ने किया या रूसी जंगी तैयारों ने। DW वर्ल्ड न्यूज़ आप सुन रहे हैं जर्मनी के शहर बोन से। बार्सिलोना हस्पानवी इलाके कातालोनिया में इतवार के रोज रेफरेंडम का इनेकाद करने की कोशिश जारी है। मैड्रिड हुकूमत इस रेफरेंडम को खिलाफ कानून करार दे चुकी है। इसी तरह स्पेन की सुप्रीम कोर्ट ने भी इस रेफरेंडम को खिलाफ ज़ाब्ता करार दिया है। दूसरी जानिब कातालोनिया की आज़ादी पसंद हुकूमत इस कोशिश में है कि इतवार 1 अक्टूबर को रेफरेंडम का इनेकाद मुमकिन बनाया जा सके। अलहदगी पसंद हुकूमत के हामियों ने कई स्कूलों पर कब्जा कर लिया है ताकि मैड्रिड हुकूमत की रवाना करदा पुलिस उनको बंद न कर सके। कातालोनिया की सूबाई हुकूमत के सरबराह कार्लेस पुigdemont का कहना है कि हालात इंतहाई तनाव का शिकार हो चुके हैं और ये हालात उनके ख्वाब को हकीकत का रंग देने वाले हैं। बड़ी सख्ती हमारे में इसमें बड़े वो हमारी नौकरी जो है ना दो लगी है। ये पता ही लॉक हो किसी लॉक हो गई यहाँ पर कुछ लोग हैं ऐसे यहाँ पर वो पहले आए हमारे दूसरे शोज वगैरह में और काफी हरकतें वगैरह उठी करके तो यहाँ पर हम ये कर दिया कि बिल्कुल जो कोई आए सिर्फ ऑनियन वाला ऊपर आएगा बाकी को ऊपर नहीं आएगा। शहर के करीब से गिरफ्तार किया गया। जर्मन पुलिस ने जुमेरात के रोज अवाम को जर्मन सुपरमार्केटों में दस्तयाब खुराक को जहरीला किए जाने के खतरे से खबरदार किया था। पुलिस ने कहा था कि इस तनाजुर में एक लोगों की रकम तलब कर रहा है। कोपेनहेगन डेनमार्क के दारुल-हुकूमत कोपेनहेगन में यहूदी इबादतगाह और इस्राइली सिफारतखाने की हिफाजत के लिए फौजी तैनात कर दिए गए हैं। नहीं मैंने कहा तो था तुम्हें 12 तक कहा था। दरम्यान में दूसरे असम में एक और सलाह खाया वो मैंने मैसेज दिया उन्होंने नेट की वजह से बंद हो गया वो देखा ही नहीं। अब आगे जाना चाहे तो बेशक जाना है जो बेशक चली जाए अगर आपने जाना है तो जा सकते हैं मतलब हाँ वो इस वजह से बड़ा मसला। वो डॉक्टर शफी साहब वो 12 बजे आ जाएंगे फिर उसके बाद दूसरे आ जाएंगे वो सारे अजब मसला कोई नहीं। आपने आगे जाना हो जब तो आप जा सकती हैं। वो मतलब मेरे साथ तो मसला अलग शुगर है कि नहीं हो तो मैं फिर बड़ा अच्छा प्रोग्राम करूँ। मुझे वो मतलब गेस्टों को बुलाना जो है मेहमानों को ये मैंने शुरू किया कि चलो अच्छा लोग जरा आते हैं। हाँ वरना तो मैं तो सालों से खुद ही अकेला प्रोग्राम करता FM 100 Pakistan, 22 years of modern entertainment. Modern entertainment. The pioneer, the leader, the most entertainer. The most entertainer. ये आपके साथ सारा नामदार पे लाखों सलाम शबीर नामदार पे लाखों सलाम शायान जुल्फकार पे लाखों सलाम। जिस जोश पर निजात तो आलम का बार है जिस जोश पर निजात तो आलम का बार है उस दोष के सवार पे लाखों सलाम। गुलहाए दी को रंग मिला जिसके खून से गुलहाए दी को रंग मिला जिसके खून से उस नाजिशे बहार पे लाखों सलाम। उस नाजिशे बहार पे लाखों सलाम।
शामिल रहा जो सिर्फ पैगंबर की फौज में, शामिल रहा जो सिर्फ पैगंबर की फौज में। हर उस वफा शुमार पे लाखों सलाम, बीमार पर सलाम, अलमदार पर सलाम, बीमार पर सलाम, अलमदार पर सलाम, हर एक जानिसार पे लाखों सलाम, हर एक जानिसार पे लाखों सलाम। जी ब्रेक, न्यूज़ ब्रेक और न्यूज़ ब्रेक के बाद सलाम के बाद एक बार फिर अपने तमाम ही सुनने वालों को अजमल शोबी की जानिब से अपनी पूरी विनिंग टीम के साथ अस्सलाम वालेकुम और सलाम वालेकुम पाकिस्तान। वक्त 11:07 हो चुके हैं। हमारी ट्रांसमिशन जो इसी तरह रात गया तक जारी रहेगी इंशाल्लाह ताला। 12 बजे तक हमें ज्वाइन करेंगे जनाब डॉक्टर शफी शाह जलीली साहब, हमें ज्वाइन करेंगे डॉक्टर शफी, और उनके बाद फिर हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब इम्तियाज़ हुसैन चिश्ती साहब। तो ये सिलसिला हमारा रहेगा, चलता रहेगा। अभी हमारे साथ हमारे स्टूडियो हमारे साथ मौजूद हैं सना खान, फ़ायज़ा कामरान हमारे साथ मौजूद हैं। जी फ़ायज़ा, अब क्या आप शामिल करना चाहेंगे? एक नात पेश करूँगी जी। ज़मीनो ज़मान तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए, ज़मीनो ज़मान तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए, दहन में जुबान तुम्हारे लिए, बदन में हिजाब तुम्हारे लिए, दहन में जुबान तुम्हारे लिए, बदन में हिजाब तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए, इशारे से चाँद चीर दिया, छुपे हुए खुर को फेर दिया, गए हुए दिन को असर किया, ये ताबो तवा तुम्हारे लिए, गए हुए दिन को असर किया, ये ताबो तवा तुम्हारे लिए, न रूहुल अमीन, न अर्शे बरी, न लौहे मुबीन, कोई भी नहीं, खबर ही नहीं, जो रमज खुले अज़ल की निहा तुम्हारे लिए, खबर ही नहीं, जो रमज खुले अज़ल की निहा तुम्हारे
کی زبان تمہارے لیے لوا کے تلے ثنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے. سبحان اللہ بہت خوب ماشاء اللہ. اور اب ہمیں ایک اور ثنا خان جوائن کر چکی ہیں انم فیروزی کو آپ جانتی ہوں گی. بالکل وہ سارے یہ تو ماشاء اللہ آپ سب جو ہیں وہ تو ایک مطلب گروپ ہی کہہ لیں ایک ٹیم کہہ لیں ایک فیملی ہے ساری اور سب ایک دوسرے کو جانتے ہیں. تو انم کہتی ہیں کہ ماشاء اللہ محفل سجی ہوئی ہے اور اللہ پاک آپ کی اس آپ کے عشق میں اضافہ عطا فرمائے. آمین آمین. جزاک اللہ بہت بہت شکریہ انم آپ کا. اور اس کے ساتھ ساتھ جناب تھوڑا والیوم بڑھا دیجئے. اب تھوڑا والیوم علی بھائی آپ کو پتا ہے کہ ویڈیو پر جو ہے وہ جو والیوم ہے وہ ہمارا جو ایک نیچرل والیوم ہے ہماری جو آواز ہے نا صرف وہی جاتی ہے کیونکہ ویڈیو پر موبائل کا جو وہ والیوم ہے اور جو ان پٹ ہے اسپیکر اور یا یہ دونوں میچ نہیں کرتے بہت ہیوی ہوتا ہے اصل میں. تو اس وجہ سے ہم اپنی جو نیچرل ہماری وائس ہے وہی آپ سن رہے ہوتے ہیں ویڈیو پر. اور اب یہ کہ تھوڑا سا جو وقت رہ گیا ہے اب یہ کہ فائزہ کو کہوں گا تھوڑا سا اپنا جو والیوم آپ بڑھاؤ گے کیونکہ وہاں پر وہ یہ آواز وہاں نہیں جا رہی ہے اس سے آؤٹ پٹ نہیں جا رہی یہ ویڈیو ہماری ڈائریکٹ جا رہی ہے نا کیونکہ وہ اصل میں تھوڑا سا کیونکہ اس کا جو مائکرو فون کا جو والیوم ہوتا ہے وہ اور یہ دونوں میچ نہیں کرتے ہیوی ہوتے ہیں اس لیے وہ کیبل کے ذریعے ہماری آواز نہیں جاتی ہماری آواز ڈائریکٹ لائیو اس میں جا رہی ہے. تو بہرحال ٹھیک ہے جی علی جلال صاحب اب آپ نے بولا ہے تو میں نے فائزہ کو بول دیا اور اب انشاءاللہ تیز ہو جائے گی جو تھوڑا سا وقت ہے اس میں تھوڑا سا فرق آ جائے گا آواز میں. اور وقت جو ہے وہ 11:14 ہو چکے ہیں تو ہماری ایک کمرشل بریک کا وقت بھی آ چکا ہے. تو اس سے بریک کے بعد ہم دوبارہ آپ سے ملتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں ساتھ رہیں گے بالکل کیونکہ یہ سلسلہ ابھی بالکل چلے گا. اور ابھی تو کچھ دیر بعد 12 بجے تک ہمیں جوائن کر لیں گے جناب ڈاکٹر شفیع شاہ آنے والے ہیں وہ راستے میں تک یہ پہنچنے والے ہیں تو وہ 12 بجے تک ڈاکٹر شفیع پہنچ جائیں گے انشاءاللہ. ایک بہت ہی زبردست سی ایک جو اسپیچ وہ کریں گے 10ویں شب کے حوالے سے 9ویں شب کے حوالے سے اور اس کے بعد پھر جو ہے امتیاز ہمارے ساتھ ہوں گے اور پھر اس کے بعد کچھ اور لوگ بھی ہمیں جوائن کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو آپ سب ایک بریک لیتے ہیں ہم 11:15 پر اور اس کے بعد پھر ملتے ہیں آپ سے. It's 11:15 p.m. This time check is brought to you by Technomobile WX4 Pro. Technomobile WX4 Pro, only in rupees 12,999. This program is brought to you by Higher Inspired Living. FM 100. Like us on Facebook.com/FM247 365. FM 247 365. 22 years of dedication, determination and devotion. FM 100. 22 years of live entertainment. Sara din, sari raat. FM 100 Pakistan. 100 Pakistan. ہجوم تھا طیبہ کی پہلی منزل بڑا ہجوم تھا طیبہ کی پہلی منزل پر کھڑے تھے راہ میں کرنے کو خاص و عام سلام چلے حسین جو طیبہ سے کربلا کی طرف جہاں پہنچتے تھے کرتا تھا وہ مقام سلام زمین منزل مقصود نے قدم چومے فلک نے دور سے جھک کر کہا امام سلام
वो हो जिन्हें शाह भी शहंशाह कहते हैं। इमाम वो जिन्हें करते हैं सब इमाम। सलाम मेरा जी हाँ, बिल्कुल, इमाम वो जिन्हें है करते हैं सब इमाम। सलाम सलाम सलाम। ये सलाम भी कुछ नाचीज़ की आवाज़ में, जो ये सलाम आप सुन रहे हैं मेरी आवाज़ में, और ये जो है FM 100 पाकिस्तान की हमारी प्रोडक्शन है जो हमने यहाँ रिकॉर्ड किया। बस अल्लाह ताला इन काविशों को जो है वो कबूल फरमाए, जो काविशें हम कर रहे हैं, और इस पूरी टीम की कोशिश होती है लाजमी प्रोग्राम जब आप तक जाता है तो ये FM 100 पाकिस्तान की पूरी टीम जो है इसके लिए मौजूद होती है। और फिर हमारे वो सना खान जो इसमें शिरकत करते हैं वो अपना वक्त निकाल कर आते हैं महफिल में शिरकत करने के लिए। तो अल्लाह ताला ने तमाम जितने भी लोग इसमें शामिल हैं उन सबकी काविशों को, कोशिशों को अल्लाह ताला कबूल फरमाए अपनी बारगाह में। जी अब क्या शामिल करेंगे आप फायज़ा? एक दुआया कलाम है नातिया, जी जी वो शामिल करूँगी, और उसके बाद आखिर में जो सलाम आपने तहतुल्लाह पेश किया है इसी को मैं जो हूँ पेश करने की जी जरूर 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 जी बिस्मिल्लाह। सैयदी या हबीबी मौलाई, सैयदी या हबीबी मौलाई, कीजिए कीजिए मसीहाई, सैयदी या हबीबी मौलाई, कीजिए कीजिए मसीहाई, सैयदी या हबीबी मौलाई, रहमतें दो जहां बहारे करम है फकत आप ही से मेरा भरम, है फकत आप ही से मेरा भरम, आप है जानो दिल की रानाई, सैयदी या हबीबी मौलाई, सैयदी या हबीबी मौलाई, गम के मारों की लाज रख लीजिए, हम बेनवाओं पे भी करम कीजिए, बेनवाओं पे भी करम कीजिए, आपके नाम के है शैदाई, सैयदी या हबीबी मौलाई, सैयदी या हबीबी मौलाई, कीजिए कीजिए मसीहाई, सैयदी या हबीबी मौलाई। सुभान अल्लाह, बहुत खुश माशाल्लाह। और 11:22 हो चुके। अब आप
آخری کلام پڑھیں گی؟ جی ہاں بالکل. آخر میں سلام پیش کرنا چاہوں گی. جی ضرور, بسم اللہ. بڑھے جو کر کے وہ صوبے شہ انام سلام. بڑھے جو کر کہ وہ صوبے شہ انام سلام. صدائیں آتی تھی ہر سمت سے سلام سلام. بڑھے جو کر کے وہ بڑا ہجوم تھا طیبہ کی پہلی منزل پر کھڑے تھے راہ میں کرنے کو خاصوں عام سلام. بڑھے جو کر کے وہ اور چلے حسین جو طیبہ سے کربلا کی طرف. فلک نے دور سے جھک کر کہا امام سلام. بڑھے جو کر کے وہ اور شاہ وہ جنہیں سب شاہ شاہ کہتے ہیں اور امام وہ جنہیں کہتے ہیں سب امام سلام. بڑھے جو کر کے وہ سلام ان پہ منور یہ چاہتا ہے جی تمام عمر لکھوں اور نہ ہو تمام سلام. بڑھے جو کر کے وہ صوبے شہ انام سلام. صدائیں آتی تھی ہر سمت سے سلام سلام. بڑھے جو کر کے وہ سبحان اللہ سبحان اللہ, بہت خوبصورت ماشاء اللہ. فائزہ کامران ہمارے ساتھ موجود تھیں اور رات 10 بجے سے, اور اب یہ ہے فائزہ کامران جو ہے یہ کہنا اجازت چاہیں گی. فائزہ آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کا بہت شکریہ اور FM 100 کا بہت شکریہ کہ انہوں نے اس موقع پر مجھے یاد رکھا اور ہمیشہ ہی یاد رکھتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. اور بہت اچھی محفل رہی, بہت خوبصورت محفل رہی یہاں, اور جو بھی لوگ ہمارے ساتھ شامل تھے, جو سن رہے تھے اور جنہوں نے فیڈ بیک دیا, ان کا بھی بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ اس چھوٹی سی محفل کو بس اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین آمین آمین.
ضرور. اور جزاک اللہ. انشاءاللہ تعالیٰ زندگی بخیر. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. انشاءاللہ. انشاءاللہ. تھینک یو. بہت شکریہ. اوکے تھینک یو جی. اللہ حافظ.